बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक सहाबी हजरत साद रजी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा काला रंग मुझे जन्नत में जाने से रोक सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्यों, क्या बात है? अगर तू ईमान वाला है तो तुझे जन्नत में जाने से कौन रोक सकता है? अर्ज किया कि बात यह है कि मैं एक गरीब आदमी हूँ, मेरा रंग काला है, मैं बदसूरत हूँ और बनु सुलैम के अशराफ में से हूँ। अब बात ये कि मुझे कोई लड़की नहीं देता, मेरी इज्जत और काले रंग की वजह से मेरे साथ कोई रिश्ता नहीं करता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज अमर बिन वहाब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सकफी आए हैं। ये मदीना मुनव्वरा के एक खाते पीते आदमी थे, बड़े मालदार थे और उनकी बेटी भी बहुत खूबसूरत थी। सहाबा कराम रिजवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन ने कहा, वो मजलिस में तो मौजूद नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ उमर बिन वहाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहो कि अपनी बेटी तेरे निकाह में दे दें। हजरत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जाके दरवाजे पर पहुंचे, दरवाजे पर दस्तक दी। हजरत अमर बिन वहाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बाहर निकले। पूछा, भाई क्या बात है? कहा, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भेजा हुआ हूँ और आपका कासिद हूँ। आपके पास आपकी बेटी की शादी का अपने लिए पैगाम लाया हूँ। बज़ाहिर उन्हें यकीन नहीं आया। उन्होंने कहा कि भाग जाओ, कहाँ की बात करते हो? वो सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बेचारे गरीब थे, पहले गम खाए हुए थे तो डर के वहां से पीछे हटे। इधर हजरत अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बेटी हुस्न जमाल में मशहूर बेटी के कान में आवाज पड़ी। बेटी ने पीछे से आवाज दी, ए अब्बा जान, सोच तो लिया करो, क्या कह रहे हो? तुम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को ठुकरा रहे हो, हलाक हो जाओगे। मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के सामने तैयार हूँ। मैं काले गोरे नहीं देखती, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को देख रही हूँ। अब्बा जान, मैं तैयार हूँ और कह दो कि मैं शादी करूंगी। हजरत अमर बिन वहाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भागे भागे पीछे गए। आप मजलिस में तशरीफ फरमा है। जब देखा कि अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आए हैं, फरमाया, तूने ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को ठुकराया। अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज किया, मेरे माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खता हुई, माफ फरमाएं, हुक्म कीजिए, क्या हुक्म है? फरमाया, उससे अपनी बेटी की शादी करा दो। अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज किया कि आप निकाह पढ़ाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह पढ़ा, 400 दिरहम महर मुकर्रर फरमाया। आपने फरमाया कि जाओ साथ लड़की को ले आओ। कोई बारात वगैरह तो होती नहीं थी। फरमाया, साथ जाओ बीवी को ले आओ। अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास तो 1 दिरहम भी नहीं है, मैं 400 दिरहम कहाँ से पैदा करूं और उसको कैसे लेके आऊं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चलो घबराने की बात नहीं, जाओ अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास, जाओ उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास और अब्दुर रहमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास। उनसे कहो कि तुम्हें 200 दिरहम दे दें, तेरे पास 600 दिरहम हो जाएंगे, 400 महर अदा हो जाएगा और 200 से अपना कोई काम कर लेना, ना घर ना दर और ना ही कोई और चीज, कोई कपड़ा ही ले लेना। अर्ज किया, बहुत अच्छा। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत अब्दुर रहमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास गए। उन्होंने खुश होकर 200 से जायद दिया। अब हजरत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बड़े खुश हैं, क्योंकि एक नौजवान जो बड़ी खूबसूरत लड़की से शादी करने वाला हो, उसके जज्बात को कोई समझ सकता है सिवाय उसके जिस पर खुद गुजर रही हो? क्या जज्बा होगा हजरत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का? कहने लगे, लड़की को लेने बाद में जाऊंगा, पहले तो कुछ सौदा बाजार से खरीद लूं। 400 तो महर में गया, बाकी का क्या करूं? कुछ का कपड़ा और कुछ का खाने पीने का सामान खरीद लूंगा ताकि मेरा काम चल सके, घर की मुश्किल हल हो सके। जब बाजार में दाखिल हुए तो एक आवाज कान में पड़ी, ए अल्लाह के दोस्तों, अल्लाह के रास्ते में निकलो। बस ये सुनना था कि हजरत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कदम जमीन पर जम गए। सारे जज्बात, सारे एहसासात को एक बोल में निकाल के अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को दिल में डाल दिया। कोई है ऐसा ईमान वाला कि जो इतने बड़े जज्बात को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर कुर्बान करे? आसमान पर एक बार भरपूर निगाह डाली और कहा कि ए जमीन और आसमान के रब अल्लाह और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब, मेरा ये माल अब शादी पर नहीं लगेगा, मेरा ये माल वहां लगेगा जहां तू भी राजी, तेरा रसूल भी राजी और मुसलमान भी खुश हो जाएंगे। ना शादी याद रही, ना रात का विसाल याद रहा, ना बीवी याद रही, बस याद रहा तो अल्लाह और उसके रसूल का काम याद रहा। घोड़ा खरीदा, ढाल खरीदी, तलवार खरीदी, चेहरे को छुपाया और सवार हुए। चेहरे को छुपाकर सिर्फ आंखें नंगी रखी, बाकी चेहरा छुपा हुआ था। सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अलैहिम अजमाइन लंबे चौड़े सर पर खोज नहीं पहनते थे, जैसे रोमियों की आदत थी। मामूली मामूली सामान होता था। सहाबा कराम रिजवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन कहने लगे, अरे ये कौन है चेहरा छुपाए हुए, और आपको खबर है कि ये क्यों छुपाया है चेहरा?
اس لیے چھپایا ہے کہ اگر مجھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھ لیا تو کہیں واپس نہ بھیج دیں کہ ارے تو کہاں جا رہا ہے، میں نے تمہیں کہاں بھیجا تھا۔ یہ خیال ہے کہ کہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھ لیا تو واپس نہ ہو جاؤں۔ کسی نے پوچھا کون ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ارے اللہ کا بندہ کوئی پردیسی ہوگا، تمہارے دین کی مدد کے لیے تمہارے ساتھ آ گیا، چھوڑو اسے۔ اب جو ہوئی ٹکر اور میدان جہاد میں اترے اور لڑتے لڑتے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کے گھوڑے کو جو تیر لگا اور گھوڑا الٹ کے گرا اور گر کر مر گیا۔ سعد رضی اللہ تعالی عنہ بھی ساتھ گرے اور جلدی سے اٹھے اور جلدی جلدی اپنے بازو اوپر چڑھائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بازوؤں کو دیکھا، ان کے کالے کالے بازو جب باہر نکلے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا اور فرمایا کہ تو مجھے سعد رضی اللہ تعالی عنہ نظر آتا ہے۔ عرض کیا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں سعد رضی اللہ تعالی عنہ ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خوشخبری لے تو جنتی ہو گیا، تو خوش بخت ہو گیا۔ بس ان کو اس کا سننا تھا کہ چھلانگ لگائی مجمع میں، یہاں تک کہ مجمع میں سے آواز آئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہو گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوڑ کے گئے اور حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کے سر کو اپنی گود میں رکھا اور آنسوں کی لڑیاں حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کے خون کو پونج رہی تھیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنسو حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کے چہرے پر گر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اے سعد رضی اللہ تعالی عنہ، تیری خوشبو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت پیاری ہو چکی ہے۔ اے سعد، تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بے انتہا پیارا ہو چکا ہے۔ رو رہے ہیں، روتے روتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منہ پھیرا اور فرمایا رب کعبہ کی قسم، سعد حوض پر پہنچ گیا۔ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ حوض کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ حوض وہ ہے جو میرے رب نے مجھے دیا ہے، اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید، شہد سے زیادہ میٹھا، جو ایک دفعہ اس کو پی لے گا پھر دوبارہ پیاس نہیں لگے گی۔ حدیث میں آیا ہے اس حوض کے 4 کنارے ہیں، پہلے کنارے پر حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، اور دوسرے کنارے پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، اور تیسرے کنارے پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، اور چوتھے کنارے پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہوں گے۔ یہ چاروں صحابہ رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین کناروں پر کھڑے ہیں، امت آ رہی ہے، یہ پلا رہے ہیں۔ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ حوض کا مطلب سمجھ میں آیا کہ اس حوض پر سعد رضی اللہ تعالی عنہ پہنچ گئے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے پھر عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے مختلف باتیں آپ میں ملاحظہ کی، ایک تو آپ روئے، پھر آپ ہنسے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منہ پھیر لیا، یہ کیا ماجرا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں جو رویا ہوں تو اپنے اس صحابی رضی اللہ تعالی عنہ کی قربانی پر رویا ہوں، اور میں ہنسا اس بات پر جب میں نے جنت میں اس کو دیکھا اور اللہ کی بارگاہ میں اس کے درجے کو دیکھا، اور اس لیے میں نے منہ پھیر لیا کہ میں نے دیکھا کہ جنت کی حوریں اس کی بیویاں دوڑتی ہوئی آ رہی ہیں اور تیز دوڑ کے آ رہی ہیں کہ ان کی پنڈلیوں سے کپڑا ہٹ گیا اور ان کے پاؤں میں پازیب چھن چھن کرتی مجھے نظر آ رہی تھی۔ تو میں نے شرم سے منہ پھیرا اور فرمایا کہ جاؤ ان کی بیوی سے کہہ دو کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کو تیرے سے زیادہ خوبصورت بیویاں عطا فرما دی ہیں۔